बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मेरी इस वीडियो बनाने का मतलब या आने वाली वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ़ ये अवेयरनेस का निस्बत होगा कि ताकि हमारी आवाम में एक बीमारी जो एक दूसरे से ट्रांसमिसिबल है या वबाई मर्ज़ हैं कुछ ऐसे, तो या कोई भी बीमारी हैं जो हमारे मौरूसी बीमारीज़ हैं या कुछ और इसी तरह बीमारियां हैं जो जिसके बारे में आगाही करना ज़रूरी है। तो मेरे जितने भी वीडियोज़ आगे आएंगे या ये वीडियोज़ हैं, इसका मतलब सिर्फ यही है कि लोगों में इसके बारे में अवेयरनेस हो जाए। तो आज हम एक ऐसी बीमारी के बारे में बात कर रहे हैं जो कि पाकिस्तान में आजकल उसकी वबा चल रही है और मोस्टली सारे हॉस्पिटल इस बीमारी से भरे पड़े हैं, चाहे वो इस्लामाबाद हो, चाहे पिंडी हो, या चाहे लाहौर हो, या इस्लाम और कराची साइड पे हो। तो ये है कि ये वबाई मर्ज़ का नाम है डेंगू। तो आइए अब जानते हैं डॉक्टर सुहेल के साथ डेंगू बीमारी के बारे में कि इसके क्या इलामात होते हैं, ये बीमारी लगती किस तरह है और इसका इलाज कैसे मुमकिन है और इससे बचाव आगे कैसे मुमकिन है। पहले तो ये डेंगू बीमारी है, ये डेंगू वायरस से हो जाता है। और ये डेंगू वायरस किस तरह मतलब मच्छर में आ जाता है, फिर मच्छर से इंसानों में किस तरह ट्रांसफ़र हो जाता है। अगर आप लोगों ने देखा होगा ये चीज़ मोस्टली ये बीमारी जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर इन ही डेज़ में ये बीमारी ज़ोर पकड़ लेती है और ये आ जाती है। इसके पीछे रीज़न ये है कि इन मंथ्स में, इन महीनों में बारिशें हो जाती हैं और ऐसे इलाके जिन इलाकों में बारिश की जो पानी का बहाव है वो प्रॉपर सिस्टम नहीं होता, निज़ाम नहीं होता उसके बहने का, उसका ठहराव आ जाता है पानी का। इसी ठहराव पे जब टाइम गुज़र जाता है तो ऐसे वायरस होते हैं जो इस पानी में पाए जाते हैं, जिस तरह हम डेंगू वायरस के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे मच्छर की पैदाइश हो जाती है और यही मच्छर जो है ना, आपको ये नॉर्मल सी बात है कि जहाँ पानी गंदा हो तो वहाँ में कीड़ी मकोड़े मुख्तलिफ़ किस्म के गंदे ये चीज़ें पैदा हो जाती हैं। तो वहाँ पे मच्छर की पैदाइश ज़्यादा हो जाती है और यही मच्छर अपने साथ वायरस जो है ना वो लेके फिर इंसानों को जब काट लेते हैं तो वो बीमारी वायरस इंसान में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये जिस मस्कीटो से होती है वो उसको कहते हैं एडीज़ मस्कीटो, जो ये वायरस को लेके जाती है। जब ये इंसान को काट लेते हैं तो वायरस उसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। फिर यही मस्कीटो जो इसी इंसान को दूसरे मस्कीटो काट लेते हैं तो वो वहाँ से वायरस लेके फिर जब दूसरे इंसान थर्ड पर्सन को काट लेते हैं, तीसरे उसको, तो वो वायरस ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसी तरह ये बीमारी आगे फैलती जाती है और मतलब बेसिक रीज़न जहाँ से शुरू हुई है और आगे किस तरह आगे जाती रहती है और आगे फिर इसके क्या इलामात होते हैं और आगे कितनी सीरियस लेवल पे ये बीमारी चली जाती है। तो इसके इलामात के बारे में, फिर ये जब मस्कीटो काट लेती है तो इलामात शुरू हो जाते हैं 2 दिन बाद या 3 दिन बाद, मोस्टली 7 डेज़ तक। किसी भी दिन, ये 7 दिनों के दरमियान किसी भी दिन ये इलामात शुरू हो जाते हैं। उनमें इलामात में ये चीज़ है कि इस इलामात के बेसिस पे हमने फिर इस बीमारी को डिवाइड किया हुआ है, तकसीम किया हुआ है कि पहले जो है माइल्ड डेंगू फ़ीवर हम कहते हैं, फिर हेमोरेजिक डेंगू फ़ीवर कहते हैं जो थोड़ी सी सीरियस हो जाती है, फिर और इससे ज़्यादा जब सीरियस बीमारी ऑप्शन में आ जाती है तो उसको कहते हैं डेंगू शॉक सिंड्रोम। तो डेंगू हेमोरेजिक फ़ीवर हो गया, फिर उसके बाद डेंगू शॉक सिंड्रोम हो गया। माइल्ड डेंगू फ़ीवर के इलामात ये होते हैं कि बंदे को बुखार होना, बुखार जिसको हम कहते हैं कि बोन ब्रेकिंग फ़ीवर, हड्डी तोड़ बीमारी, और इसके साथ आपकी बैक पेन होता है, साथ में सर का दर्द रहता है मोस्टली बहुत अजीब किस्म का, और वोमिटिंग, उल्टी वगैरह आना या खे आना, ये इनिशियल बीमारी के इलामात होते हैं। फिर इसके बाद जब डेंगू हेमोरेजिक फ़ीवर आ जाती है तो इसमें ये चीज़ है, इस बीमारी में प्लेटलेट काउंट जो है, जो खून है हमारे, उसमें मुख्तलिफ़ किस्म है। एक WBC हैं, रेड ब्लड सेल्स हैं, वाइट ब्लड सेल्स हैं, प्लस प्लेटलेट काउंट हैं। तो इस बीमारी में प्लेटलेट काउंट जो है ना मुतासर हो जाती है और वो कम होती जाती है। तो जब हेमोरेजिक फ़ीवर में आना शुरू हो जाता है, इसमें मोस्टली प्लेटलेट काउंट बहुत कम हुए होते हैं, बदन पे दाग धब्बे आना शुरू हो जाते हैं, बड़े पखाने में पेशाब आना, या उल्टी में मामूली सा खून आना, या पेट में खून बहना, या जो हमारे चमड़े हैं, इसकी जो रगें हैं, इसमें खून बहना, वो दाग धब्बों की शक्ल में आना शुरू हो जाता है।
اس کو ڈینگی ہیموریجک فیور کہتے ہیں۔ اسی دوران آپ کی جو پلیٹلیٹ کاؤنٹ ہے وہ چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ کتنے کم ہے، اور مریض کو فوراً اسی حالات میں ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا چاہیے۔ تیسری، ہمارے پاس جو شوک ہے، جب خون کی لاس اتنا ہو جاتا ہے، یا جو ہمارے رگیں ہیں وہاں سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے، جس طرح ہم نے بتایا کہ داغ دھبوں کی صورت میں اس سے زیادہ لیول پہ ہو جائے تو بلڈ پریشر کم ہونا اور اس کے ساتھ اور علامات شروع ہونا، تو یہ ڈینگی شوک سنڈروم میں پھر چلا جاتا ہے۔ یہ سب سے خطرے والی بات یہی ہوتی ہے جب ڈینگی شوک سنڈروم میں بندہ چلا جاتا ہے۔ تو اس کا ابھی اس کا انویسٹیگیٹ کس طرح کرتے ہیں، اس کا پھر آگے علاج کس طرح ہے۔ انویسٹیگیٹ اس طرح کرتے ہیں کہ پہلے 2 دن میں تو ڈینگی یا تو PCR ہم کر لیتے ہیں 2 دن بعد، یا اینٹیجن کر لیتے ہیں، ڈینگی اینٹیجن، اور ساتھ میں CBC کاؤنٹ بھی ہم کر لیتے ہیں۔ اس کی موسٹلی یہ 2 دن بعد پازیٹیو ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اینٹی باڈیز کا ہم پھر فورتھ ایک ٹیسٹ ہے، اینٹی باڈیز کرتے ہیں، اور اینٹی باڈیز میں وہ تقریباً 3 to 4 ڈیز کے بعد ہم اینٹی باڈیز پازیٹیو آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ڈینگی جو IgM IgG ہم کرتے ہیں، یہ تقریباً 4-5 دن بعد کرنی چاہیے۔ اور ساتھ میں ریگولر بیسس پہ ہم کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ کرتے ہیں، اس میں ہم پلیٹلیٹ کاؤنٹ دیکھتے ہیں کہ کتنی کم ہوتی جا رہی ہے۔ اس لحاظ سے پھر ہم ہاسپٹل کی ایڈمیشن کی ضرورت ہے یا نہیں ہے، یا گھر پہ اس کا علاج ممکن ہے، وہ موسٹ لائکلی ہم اس پہ ہی ڈاکومنٹ کر لیتے ہیں، اس کے وائٹلس پہ، کہ اس کی بلڈ پریشر کس لیول پہ ہے، اس کا پلیٹلیٹ کاؤنٹ کس لیول پہ ہے، زیادہ کم ہے تو اسی پہ ایڈمیشن بھی بنتا ہے یا نہیں بنتا، یا گھر پہ علاج اس کا ممکن ہے۔ تو یہ اسی بیسس پہ ہوتا ہے۔ ابھی اس کا بچاؤ کس طرح ہے؟ موسٹلی ڈینگی بخار جو ہے اس میں احتیاط والی باتیں زیادہ ہوتی ہیں کہ اپنی احتیاط کس طرح کرنا ہے۔ اگر وہ ایک علاقے میں پہلے جو پانی رکتا ہے، اس پانی کی روک تھام کو ختم کرنا ہے، اس کو بہاؤ کی شکل میں لے کے آنا ہے۔ دوسری بات ہے، اگر ایسے حالات ہیں کہ وہاں پہ یہ چیز ممکن نہیں ہے تو آپ لوگوں نے سپرے کرنی ہے۔ جب بھی اس طرح یہ سیزن سٹارٹ ہو جاتی ہے جولائی کے آنورڈ، ڈیفینیٹلی سپرے کرنی چاہیے۔ تیسری بات ہے کہ اپنے گھروں میں پراپر نیٹ استعمال کرنے چاہیے، جہاں جو جالی ملتی ہیں اس کو پراپر استعمال کرنا چاہیے۔ مچھر مار دوائیاں ہیں جو سپرے ہیں وہ گھروں پہ استعمال کرنی چاہیے، تاکہ اس طرح یہ چیز آگے نہ بڑھے۔ خدا نخواستہ اگر ایک بندے کو ڈینگی بخار ہوا ہے تو آگے اس طرح اس نے یہی احتیاط کرنا ہے کہ گھر پہ پراپر سپرے یوز کر لیں، پراپر نیٹ یوز کر لیں، تاکہ اس کی وجہ سے اگر کوئی مچھر اسے کاٹے تو دوسری فیملی ممبر کو وہ بیماری ٹرانسفر نہ ہو۔ اور ساتھ میں جو ہم انویسٹیگیٹ کرتے ہیں اس بیس پہ اگر وہ اس کو ڈاکٹر نے ایڈوائز کیا ہوا ہے کہ آپ گھر پہ ہی رہیں، تو اس میں یہ آپشن ہے کہ پیناڈول وغیرہ کریں، پانی زیادہ پیا کریں، جو مشروبات وغیرہ ہیں وہ زیادہ استعمال کریں، تاکہ جو بلڈ پریشر ہے یہ چیزیں پراپر مینٹین ہو۔ اور ہر 2 دن بعد یا ہر 3 دن بعد ہم موسٹ لائکلی 2 دن بعد اس کے CBC کاؤنٹ کر لیتے ہیں، تاکہ اس کو ہم مانیٹر کر لیتے ہیں۔ اسی بیسس پہ اگر پلیٹلیٹ کاؤنٹ کم ہو جاتا ہے پھر ہم اس کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر لیتے ہیں۔ تو یہ بیماری اس لیول تک مطلب گھر پہ آپ ٹریٹ کر سکتے ہیں۔ اگر بیماری آگے بڑھتی جاتی ہے جس میں ہاسپٹل ایڈمیشن ضروری ہونا پڑتا ہے، تو اس میں پھر یہ چیز ہے کہ اگر پلیٹلیٹ کاؤنٹ کم ہے وہ ہمیں ٹرانسفیوز کرنا شروع کر لیتے ہیں۔ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی بلیڈنگ ہو رہی ہے اندر یا اسکین میں یا مختلف ایریا میں، تو اس کے لیے اسی صورت میں ہم اس کو اینٹی بائیوٹک کور بھی دیتے ہیں۔ اینٹی بائیوٹک کور اس لیے نہیں دیتے کہ یار یہ ڈینگی فیور کو کنٹرول کر لے گی یا اس بیماری کو۔ یہ ڈینگی فیور کی وجہ سے جو سائڈ بائی اور بیماری جنم لیتی ہیں یا انفیکشن جنم لے لیتی ہے، اس کو کور کرنے کے لیے ہم ساتھ میں اینٹی بائیوٹک یوز کر لیتے ہیں۔ باقی پراپر ہائیڈریشن کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ ہاسپٹل میں بھی پراپر اینٹی پیریٹک جو بخار کی دوائی ہیں وہ انجیکشن فارم میں پھر استعمال کرنی پڑتی ہے، اور اس کے پراپر وائٹلز وغیرہ چیک کرنے پڑتے ہیں۔ یہی موسٹ لائکلی جو ڈینگی ہیموریجک فیور ہے یا شوک فیور ہے، شوک سنڈروم ہے، اسی کو دیکھنا پڑتا ہے۔ اور ساتھ میں اگر شوک میں پیشنٹ چلا جاتا ہے وہ بھی ڈیفینیٹلی ہم ہاسپٹل میں پراپر مانیٹرنگ، بلڈ پریشر، ہارٹ ریٹ، اس کی چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں کہ اس کو رول آؤٹ کر لیں کہ یہ پیشنٹ شوک کی طرف تو نہیں جا رہا، پیشنٹ سٹیبل ہے۔ اگر شوک کی نہیں ہے تو پیشنٹ بیک سے ہیموریجک کوئی وہ تو نہیں ہے، بلیڈنگ وغیرہ تو نہیں ہو رہی، اگر اس سے ہے تو پیشنٹ کتنا سٹیبل ہے، کتنا انسٹیبل ہے، یہ چیزیں ساری ہاسپٹل میں
देखी जाती है। तो आप लोगों से ये गुज़ारिश है कि आप लोग घरों में प्रॉपर स्प्रे कर लें, घरों में प्रॉपर नेट यूज़ कर लें। अगर हो सके तो जो एरिया होता है उस एरिया में प्रॉपर जो कम्युनिटी सर्विसेज होते हैं उसको इस पे आगाह कर लें कि या उनको ये काम करना चाहिए कि स्प्रे वगैरह उसी इलाके में करें। अगर कोई भी पॉज़िटिव बंदा हो जाए तो इसमें डरने वाली बात कोई ऐसा नहीं है कि बंदे डेंगू हो गया तो कुछ ऐसी सीरियस वो है। डेफ़िनेटली सीरियस है, लेकिन उन चीज़ों में एहतियात आपको ज़्यादा करनी चाहिए। एहतियात जितना आप ज़्यादा करेंगे तो उतनी आप बीमारी पे कंट्रोल कर पाएँगे, अपने घर वालों का आप अपने सेफ़ ज़ोन में शामिल कर लेंगे। तो यहाँ पे मोस्ट लाइकली हमें वीडियो ख़त्म करनी चाहिए। अगर आपको इसके मुतल्लिक कोई भी इशू हो, कोई कुछ भी डिस्कस करना चाहें तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं। उसी पे मैं प्रॉपर आप लोगों को आगाह करूँगा और उसी में आप लोगों को प्रॉपर मैं गाइड कर लूँगा। तो दीजिए डॉक्टर सुहेल को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।